मैं एक जाबाज बम्बई में अपने करीबी दोस्त के रास्ते का पत्थर हटा चुका हूँ। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियाँ बिला ताखीर मिलती रहें। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और सबसे अहम, कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। अगले रोज सुबह में मग और मुरंग कबाइल के जवाहिरात की फरोख्तगी से मिलने वाले 4 करोड़ 40 लाख रुपए और गोखले की तिजोरियों से मिलने वाली सारी दौलत, जेवरात वगैरह लेकर बम्बई गिराज गया और ये तमाम रकम अपने सारे साथियों में यकसा तकसीम कर दी। हिरन घाटा पर स्टीमर में हमारे मुंतजिर साथियों का बराबर का हिस्सा मैंने अलहदा कर दिया। मेरा भी इस सब दौलत में बराबर का हिस्सा था। सपना को मैंने 15 लाख रुपए और चंद जेवरात दिए। गोखले की तिजोरी से मिलने वाले 2 बड़े हीरे मैंने बहैसियत लीडर के अपने लिए रख छोड़े थे। मुसलसल भागते और मुख्तलिफ मार्कों में जान हथेली पर लिए हुए अपने मुखालिफिन और अपने दोस्तों के दुश्मनों का खून बहाते बहाते मैं तंग आ चुका था। मेरे घरेलू हालात इस कदर नागुफ्ताबे हो चुके थे कि अपना घर मुझे जन्नत की बजाय जहन्नम दिखाई देता था। मैंने सोचा था कि अपने हिस्से की रकम और दोनों हीरों की फरोख्तगी से मिलने वाली रकम से मैं आधी घर वालों को देकर खुद किसी तीसरे मुल्क में जाकर अज़-सरे नौ जिंदगी का आगाज करूंगा, जिसमें सिर्फ अमन होगा, घरेलू खुशियां होंगी, राहतें होंगी। मैं इस जिंदगी से अब थक चुका था और नई जिंदगी शुरू करने की सोच में खासा दूर निकल चुका था। लेकिन तकदीर मेरे इन ख्याली खाकों पर मुस्कुरा रही थी, क्योंकि मुझे अभी मुश्किलात, मसाइब और खून के कई समंदरों से गुजरना था। आज सारा दिन मैंने कैसर और साथियों के साथ गुजारा। ये अजीब इत्तेफाक था कि मेरी हर मुश्किल में काम आने वाले इन साथियों के साथ आगाज मुलाकात से ही ये जब भी मुझे मिले, जब मेरे साथ रहे, हमारा तमाम वक्त मुश्किलात का सामना करने, दुश्मनों से नबर्द आजमा होने और खून बहाने में ही गुजरा। इतने मुखलिस साथियों के साथ मैं खुले और पुरसुकून जहन के साथ चंद लम्हे भी खुशगपियां या सैरो तफरी न कर सका था। दिल्ली में बशीर के गैराज में पहली मुलाकात से लेकर आज तक ये मेरी हर मुश्किल में मेरे साथ रहे। DMI की हिरासत से मुझे रिहाई दिलाने के लिए इन्होंने उसके हेडक्वार्टर पर दस्ती बमों से हमला किया। मग, मुरंग और चकमा कबाइल से तसादुम में ये मेरा हर अव्वल दस्ता थे। अगरचे मेरे कारवान में थाई साथी, रजी और बांग्लादेशी फौजी भी शामिल हो चुके थे, लेकिन इस तमाम अरसे में हमें सुकून का एक लम्हा भी नसीब न हुआ था। और आज दिल्ली वाले साथियों का ये गिरोह वापस जा रहा था। मैंने तकरीबन आधा घंटा कैसर के साथ अलहदगी में गुजारा और उसे दिल्ली में आरिफ और नज़ीर के लिए खतूत दिए। मैंने कैसर को एक खत कर्नल शंकर के नाम देते हुए कहा कि चंद रोज आराम करने के बाद वो सर्विसेज क्लब में जाकर कर्नल शंकर का पता करे और अगर वो मिल जाए तो उसे मेरा खत दे दे। इस अलहदा मुलाकात के बाद मैं फिर तमाम साथियों के पास चला गया। बॉम्बे गिराज एक वसी रकबे पर फैला हुआ है और गिराज सिर्फ नाम का है। इसमें मेहमान खाने, तय खाने, गोदाम, मुलाकात के कमरे और नामालूम क्या कुछ बना हुआ है। हाजी मस्तान ने एक बड़े कमरे में मेरे दिल्ली जाने वाले साथियों को अलविदाई पार्टी देने का इंतजाम किया था। थाई और दूसरे पीने वालों के लिए आला विस्की और बाकियों के लिए हर किस्म के मशरूबात और लजीज खानों पर मुश्तमिल ये पार्टी 2 बजे बाद दोपहर तक जारी रही। हाजी मस्तान भी थोड़ी देर के लिए इसमें शरीक हुआ। उसने अपने मुहाफिजों से एक थैला लेकर उसमें से बंद लिफाफे निकाल कर मेरे तमाम साथियों बमा सपना को दिए। हर लिफाफे में भारतीय साथियों के लिए 3-3 लाख रुपए और थाइयों और बांग्लादेशियों के लिए उसके मुसावी अमरीकी डॉलर थे। अभी पार्टी जारी थी और हम सब खुशगपियों में मशगूल थे कि अचानक और खिलाफ तवक्को मस्तान के मुहाफिजों के साथ यूसुफ पटेल हॉल में दाखिल हुआ। दोनों के मुहाफिज उसे अंदर छोड़कर बाहर चले गए। यूसुफ हाजी मस्तान को नजरअंदाज करते हुए सीधा मेरे पास आया और पूछने लगा कि खैर तो है जो मुझे 20 लाख रुपए लेकर यहाँ बुलवाया है। उसकी ये बात सुनकर मैं हैरान और शिश्तर रह गया। मैंने उसे कहा कि मैंने तो उसे नहीं बुलवाया। मस्तान हमारे करीब ही खड़ा था। वो मुस्कुराते हुए बोला कि मैंने ही पटेल को तुम्हारा नाम लेकर यहाँ बुलवाया है। हमारे इतने बड़े दुश्मन गिरोह का खात्मा करने वालों के कुछ साथी आज जा रहे हैं और उनकी अलविदाई पार्टी में इस कद्दू की शमूलियत जरूरी थी। पटेल को गंजा होने के बायस उसके बेतकल्लुफ और हमअसर दोस्त प्यार से उसे कद्दू कहते थे। पटेल खुशमगी निगाहों से उसे देखते हुए मुझसे ही मुखातिब रहा। इस काले बांस ने तो मुझे डरा ही दिया था। मस्तान दुबला पतला, 6 फुट से ज्यादा लंबा, गहरे सांवले रंग का था।
ان دونوں کے اس بے تکلفانہ انداز تخاطب سے مجھے پورا یقین ہو گیا کہ ان کے درمیان کشیدگی کی جو پتلی سی دیوار ہے یہ دونوں اسے گرانا چاہتے ہیں، لیکن یہ وقت اس کام کے لیے ناموزوں تھا۔ میں نے پٹیل کو قیصر اور اس کے ساتھیوں سے متعارف کرواتے ہوئے کہا کہ میرے انتہائی مخلص اور جان ہتھیلی پر رکھ کر ساتھ دینے والے ساتھیوں کا یہ گروپ آج واپس دلی جا رہا ہے۔ پٹیل ان سے بہت خوش دلی سے ملا اور میرا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا کہ ہمارا یہ دوست بہت خوش نصیب ہے جسے آپ جیسے مخلص ساتھی مل گئے۔ بھارت اور کھٹمنڈو کے سارے کارنامے جو ان کے ساتھ آپ نے انجام دیے تھے انہیں یہ تفصیلاً بتا چکے ہیں، اور کل کا واقعہ تو کسی حد تک ہمارا چشمدید ہے۔ وہ سارا اسلحہ جو آپ کا یہ دوست مجھ سے لے گیا تھا وہ بھی آپ کی نظر ہے، اور یہ 20 لاکھ روپے کل کے مشن میں شامل ہونے والے تمام ساتھیوں کے لیے میری طرف سے نذرانہ ہے۔ یہ کہہ کر یوسف پٹیل نے ایک بریف کیس مجھے دیا جس میں 100 کے نوٹوں والی گڈیاں پڑی تھیں۔ میں نے جے سی او کو کہا کہ کل کے مشن میں شامل ہونے والے ساتھیوں میں انہیں یکساں تقسیم کر دے۔ یوسف نے مجھ سے پوچھا کہ جانے والے ساتھی جہاز سے جا رہے ہیں یا ٹرین سے۔ مستان نے جو کالے بانس کی تشبیہ سے چڑچڑا سا ہو رہا تھا جواب دیا کہ کوئی احمق ہی اتنے اسلحے سمیت جہاز سے جانے کا سوچ سکتا ہے۔ پٹیل نے بھی ترکی بترکی جواب دیتے ہوئے کہا کہ کسی جاہل نے نہ تو خود آج کے اخبار پڑھے ہوں گے اور نہ ہی آپ کو دیے ہوں گے۔ یہ کہتے ہوئے اخبارات کا ایک بہت بڑا پلندہ مجھے دیتے ہوئے اس نے کہا کہ ان تمام اخباروں میں کل کے واقعے کی مفصل خبریں اور 2 میں تو اس واقعے سے متعلق اداریے بھی چھپے ہیں، انہیں آرام سے پڑھ لیجئے گا۔ میں اپنے 2 محافظ انہیں دلی تک بحفاظت پہنچانے کے لیے ہمراہ بھیجوں گا۔ مستان نے جواباً کہا کہ میرے 3 محافظ بھی ان کے ساتھ جا رہے ہیں۔ تھوڑی دیر تک ان دونوں میں دوستانہ انداز میں یہ الفاظ کی جنگ جاری رہی اور پٹیل اور اس کے محافظ کولڈ ڈرنکس وغیرہ پی کر رخصت ہو گئے۔ پٹیل نے جاتے وقت کہا کہ مقررہ وقت پر وہ کولابا اسٹیشن کے باہر ہمیں ملے گا، کیونکہ پروگرام کے مطابق اسی اسٹیشن سے میرے ساتھیوں نے کلیان کے لیے لوکل ٹرین پر جانا تھا۔ سپہر 4 بجے میں وحید اور 6 محافظوں کے ساتھ قیصر اور اس کے ساتھیوں اور سپنا کو لے کے کولابا پہنچا۔ قیصر اور ساتھیوں سے گلے مل کر الوداعی ملاقات میں نے بامبے گیراج میں ہی کر لی تھی۔ اسٹیشن کے باہر پٹیل اپنے محافظوں سمیت موجود تھا۔ مستان اور پٹیل کے 5 محافظ قیصر اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ ٹرین میں سوار ہوئے۔ بچھڑتے وقت ہم سب کی آنکھیں پرنم تھیں۔ ٹرین روانہ ہوئی تو اس کے اوجھل ہونے تک ہم ہاتھ ہلا کر الوداع کہتے رہے۔ ہم اسٹیشن سے واپس چلنے لگے تو پٹیل نے وحید کو کہا کہ مستان سیٹھ کو کہہ دینا کہ ہمارے یہ دوست آج رات میرے پاس ہی ٹھہریں گے اور کل دن کو میں انہیں واپس چھوڑ جاؤں گا۔ یہ کہہ کر پٹیل نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھا لیا اور ہم 1 گھنٹے میں میرین ڈرائیو پر اس کی بلڈنگ میں پہنچ گئے۔ تیسرے دن صبح قیصر نے دلی کے کسی پی سی او سے فون کر کے مجھے بتایا کہ وہ اپنے تمام ساتھیوں اور محافظوں کے ہمراہ بخیریت دلی پہنچ گئے ہیں اور محافظ وہاں 1 دن آرام کر کے آج بذریعہ ٹرین بمبئی کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ آج وہ کسی وقت عارف اور نذیر کو میرے خط بھی پہنچا دے گا اور 2-3 روز میں کرنل شنکر کو بھی میرا خط دے آئے گا۔ سپنا نے دلی پہنچ کر اپنا دارجلنگ جانے کا پروگرام کینسل کر دیا ہے اور میرے بے حد اصرار اور سمجھانے کے باوجود آج سپہر ایئر انڈیا کی فلائٹ سے واپس بمبئی آ رہی ہے، لہٰذا آج شام 7 بجے اسے ایئرپورٹ سے ریسیو کر لیا جائے، ورنہ وہ خود بامبے گیراج پہنچ جائے گی۔ قیصر نے مجھے یہ بھی کہا کہ سپنا کے بمبئی پہنچنے پر میں اسے فون کروں اور بہت ممکن ہے کہ 2-3 روز کے اندر وہ بھی بمبئی آ جائے۔ یہاں آ کر مجھے بڑی گھٹن محسوس ہو رہی ہے۔ میں آپ کے کلکتے واپسی کے پروگرام میں رکاوٹ نہیں بننا چاہتا۔ اگر آپ مجھے بمبئی میں نہ مل سکے تو میں پھر بھی بمبئی میں ہی رہنے اور نئی زندگی شروع کرنے کا سوچ رہا ہوں۔ قیصر کی آواز بھرائی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے اس سے اس اچانک اور اتنا بڑا فیصلہ کرنے کی وجہ پوچھی تو وہ کہنے لگا کہ بھائی جان، فون پر میں نہیں بتا سکتا کہ یہاں مجھ پر کیا بیتی۔ اگر آپ کو میرا اتنا ہی خیال ہے تو اپنی روانگی 3-4 روز کے لیے ملتوی کر دیں، میں جلد از جلد آپ کے پاس آ جاؤں گا۔ یہ کہہ کر قیصر نے فون بند کر دیا اور مجھے بڑے مخمصے میں ڈال دیا۔ میں جلد از جلد یہاں سے واپس جانا چاہتا تھا۔ بمبئی میں اپنے قیام کو طول دینا میرے اور میرے ساتھیوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا تھا۔ گوکھلے والی واردات کے علاوہ ماضی میں ڈی ایم آئی کی حراست سے فرار ہونے کے بعد سارے بھارت میں وانٹڈ تھا۔ گوکھلے کی بیوی اور بچے میرے اور قیصر کے چہرے پہچانتے تھے اور ان کی مدد سے بمبئی کی پولیس نے ہمارے قد و قامت کی تفصیل کے علاوہ ہمارے چہروں کے خاکے بھی بنائے ہوں گے۔ بھارتی حکومت بھی گوکھلے کی سرپرست تھی، اس لیے پولیس ہماری تلاش میں اپنی پوری توانائیاں صرف کر رہی ہوگی۔ اخبارات میں گوکھلے اور اس کے گروہ کے خاتمے کو اسمگلروں کے کسی ایسے گروہ کی کارروائی لکھا گیا تھا جن سے اس کی کاروباری عداوت تھی۔ ایک اخبار کے اداریے میں تو کھلے الفاظوں میں یہ کارروائی کسی مسلمان اسمگلر گروہ کے سر تھوپی گئی تھی۔
बम्बई बल्कि उस दौर के सारे भारत में मुसलमानों के सिर्फ 3 ग्रोह नुमायां थे और इस अखबार ने लिखा था कि ये कार्रवाई यकीनी तौर पर हाजी मस्तान, यूसुफ पटेल या गनी मेमन में से किसी एक ने की है। इन हालात में हाजी मस्तान के पास मेरा क़याम और यूसुफ पटेल और गनी मेमन से मेरे राब्ते मुझे इस वारदात में मुलव्विस करने के लिए बहुत काफ़ी थे, जबकि मैं पहले ही वांटेड था और अब यकनशुद्ध 2 शुद्ध यानी कैसर और सपना की बम्बई वापसी और कैसर का मुझे चंद रोज मजीद यहाँ ठहरने पर इसरार ने मुझे बड़ी मुश्किल में डाल दिया था। यूसुफ पटेल के ड्राइंग रूम में सिर्फ हम दोनों बैठे थे। मैं कैसर और उसके साथियों की बम्बई से बखैरियत रवानगी से एक तरफ अगर उदास था तो दूसरी तरफ ज़हनी तौर पर अपनी जिम्मेदारी में कमी के बायस खुद को खासा हल्का महसूस कर रहा था। यूसुफ के दिए हुए अखबारात मेरे साथ ही थे। मैं उन्हें पढ़ने लगा तो यूसुफ बोला कि उनमें सिर्फ वारदात और मकतूलीन के नाम दर्ज हैं। तमाम लाशें पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी गई हैं और गोखले की बीवी और बच्चों से पुलिस को जो कुछ मालूम हुआ है उसकी बाबत कोई बात नहीं लिखी गई। अखबारात ने अपनी कयास आराइयों में इस वारदात को मुखालिफ गिरोहों का काम लिखा है। मेरा मशवरा ये है कि आप या तो जल्द से जल्द यहाँ से चले जाएं और अगर ये मुमकिन ना हो तो अपने बकिया साथियों के हमराह किसी ऐसी जगह क़याम करें जिसका ज़ाहिरी तौर पर इस धंधे वालों से कोई ताल्लुक ना हो। मस्तान ने एक बड़ी हिमाकत ये की है कि गनी मेमन को आपके मुताल्लिक सब कुछ बता दिया है। गनी मेमन ने आपसे जूहू वाले बंगले में मिलने से पहले ही मुझे फ़ोन करके बता दिया था कि वो मस्तान के बुलावे पर वहाँ जा रहा है और मस्तान ने उसे कहा है कि वो गनी से उस शख्सियत को मिलाएगा जिसने गोखले के गिरोह को ख़त्म किया है। आप असलहा मुझसे लेकर गए थे, लेकिन मैंने गनी या किसी और से इस बारे में कोई बात नहीं की। सिर्फ मस्तान को मैंने आपके असलहा लेने के लिए महज इसलिए बताया था कि कहीं आप किसी मुश्किल में न फंस जाएं। पटेल तो ये कहकर खामोश हो गया और मैं इस सोच में गर्क हो गया कि मैं कितनी बड़ी मुसीबत मोल ले चुका हूँ। यूसुफ पटेल ने जो कुछ भी मुझे कहा वो मस्तान की मुखालिफत में नहीं बल्कि मेरी बेहतरी और हिफाजत के नुक्ता नज़र से कहा था। गोखले के गिरोह का खात्मा कोई आम वाकया या हादसा नहीं था जिसे भारतीय हुकूमत और पुलिस कोई अहमियत न देती। भारतीय हुकूमत तो गोखले और उसके ग्रुप की पूरी तरह से सरपरस्ती कर रही थी। अगर उसके ग्रुप की बजाय इतनी तादाद में आम लोग भी हलाक कर दिए जाते तो सूबाई और मरकजी हुकूमत, पुलिस और खुफिया एजेंसियां पूरी तरह से हरकत में आ जाती। मैंने संजीदगी से हालात और उनके रद्द अमल का जायजा लिया तो बहुत गंभीर सूरत दिखाई दी। बचने की कोई फूल प्रूफ सूरत तो समझ में ना आई, लेकिन फौरी तौर पर अपने साथियों के साथ किसी ऐसी जगह शिफ्ट होना जिसका किसी तौर भी इन ज़ेर ज़मीन काम करने वालों से ताल्लुक वास्ता न हो बहुत ज़रूरी और अहम था। यूसुफ पटेल से जब मैंने पूछा कि उसने मुझे हाजी मस्तान के घर और बॉम्बे गिराज से मुझे और मेरे साथियों को शिफ्ट होने का जो मशवरा दिया है तो क्या वो किसी महफूज जगह का इंतज़ाम कर सकता है, तो उसने जवाब दिया कि यूं तो बहुत सी जगह हैं जिनके मालिकान का ना तो हमारे धंधे से डायरेक्ट वास्ता है और ना ही वो किसी दूसरी ज़ेर ज़मीन सरगर्मियों में मुलव्विस हैं, लेकिन ऐसे लोग हमसे काम लेते वक्त तो हमारे कदमों में अपने सर रख देते हैं, लेकिन जब हमें कभी उनकी ज़रूरत पड़ जाए तो अपनी मसनूई शराफत के दागदार हो जाने का उज़्र करके पीछे हट जाते हैं। मेरे ख्याल में आपके लिए फौरी दस्तयाब और महफूज जगह YMCA है। बम्बई में उनके 3 मर्दाना हॉस्टल हैं और इस तंजीम का जनरल सेक्रेटरी मेरा न सिर्फ अच्छा दोस्त बल्कि मेरे ज़ेरे एहसान भी है। उसके ज़रिए मैं आपके और आपके साथियों के ठहरने का इंतज़ाम कर सकता हूँ। YMCA में आपकी रिहाइश की किसी को कानो कान खबर न होगी। मौजूदा हालात की संगीनी के पेश नज़र मैंने पटेल की इस पेशकश को कबूल कर लिया। खाने के बाद पटेल ने मस्तान को फ़ोन करके कहा कि वो अभी उसे मिलने आ रहा है। उधर मैंने बॉम्बे गिराज में नंबर 2 को फ़ोन करके कहा कि तमाम साथियों के साथ 1 घंटे में रवानगी के लिए तैयार हो जाए। पटेल ने दूसरा फ़ोन जनरल सेक्रेटरी को किया और कहा कि YMCA के अंधेरी के हॉस्टल में 6 कमरे फौरी तौर पर रॉबर्ट माइकल और ग्रुप के लिए बुक करवा दे। टेलीफोन से फारिग होकर यूसुफ मुझे हमरा लेकर मस्तान के जूहू वाले बंगले पर पहुंचा और थोड़ी सी बहस व तमहीज़ के बाद मस्तान भी इस बात पर मुत्तफिक हो गया कि हालात के पेश नज़र हमें फौरी तौर पर किसी महफूज जगह शिफ्ट कर जाना चाहिए। उसने बॉम्बे गैराज में अपने कारिंदों को कहा कि मेरे तमाम साथियों को सामान और असलहे समेत मालाबार के बंगले पर लेकर आ जाओ। गर्ज ये कि रात 2 बजे तक मैं और मेरे साथी अपने सामान और असलहे को कवर्स में छुपाकर अंधेरी के YMCA के कमरों में पहुंच गए। वहां हमने अपने मुताल्लिक ये लिखाया कि दिल्ली के एंजल बैंड वाले हैं और बम्बई के एक फिल्म साज के बुलावे पर यहाँ आए हैं। हम सब ने अपने इंदराज क्रिश्चियन नामों से करवाए। यूसुफ पटेल का एक गोदाम इस होटल के बिल्कुल करीब वाक़ था।
جس میں ٹیلی فون بھی تھا۔ مستان اور یوسف نے اپنے دو آدمی ہماری حفاظت اور نگرانی کے لیے چھوڑے اور مجھے کہا کہ YMCA سے فون کی بجائے گودام کے فون سے ان سے رابطہ رکھوں۔ مستان نے کہا کہ آئندہ 2-3 روز میں وہ اسی علاقے میں ہمارے لیے ایک بنگلے کا انتظام کر دے گا جسے بمبئی اسٹاک ایکسچینج کے کاروبار میں ہماری نقصان اٹھانے والا ایک بیوپاری بیچنا چاہتا تھا اور اپنے ایک بے ضرر دوست کے نام پر مستان نے اسے خرید لیا ہے۔ میرا بمبئی میں اب کوئی کام نہ تھا اور میں جلد از جلد ہرن گھاٹا پہنچنا چاہتا تھا اور اب یہاں صرف اس لیے رکا ہوا تھا کہ گوکھلے کے گروہ کے خاتمے کے بعد پولیس اور ایجنسیوں کی چیکنگ اور ہنگامہ کم پڑ جائے تو ہم بآسانی اور بحفاظت یہاں سے نکل جائیں۔ مستان اور یوسف نے مجھے کہا کہ ہم بغیر ضرورت ہاسٹل سے باہر نہ نکلیں۔ صبح کا ناشتہ اور دوپہر کا کھانا مستان نے اور رات کا کھانا یوسف نے بھیجنے کی پیشکش کی، جسے قبول کیے بغیر کوئی چارہ نہ تھا کیونکہ YMCA کی کینٹین میں صرف چائے اور بسکٹ ہی ملتے تھے۔ میں جسمانی اور ذہنی طور پر اتنا تھکا ہوا تھا کہ میں نے YMCA کے خاموش اور پرسکون ماحول میں اپنی تھکن اتارنے اور ذہن کو تازہ کرنے کے لیے اس موقع کو غنیمت جانا اور 2 روز ہر صبح ڈھیر سارے اخبار پڑھنے اور ساتھیوں سے ہر روز ملنے اور گپ شپ کرنے میں گزار دیے۔ پاکستان سے چکما قبیلے کے صدر مقام رانگا ماٹی کے لیے نکلنے کے دوران سے اب تک غالباً صرف یہ 2 دن ایسے تھے جن میں مجھے اخبارات کے مطالعے کا موقع ملا۔ پاکستان کے متعلق خبروں سے اندازہ ہوا کہ وہاں کے سیاسی حالات بہت خراب ہو چکے تھے۔ تمام سیاسی پارٹیوں نے حکومت کے خلاف مشترکہ محاذ آرائی شروع کر دی تھی۔ عوام نے روٹی کپڑا اور مکان کے دل فریب نعرے کے جال میں پھنس کر پیپلز پارٹی کو بڑھ چڑھ کر ووٹ دیے تھے، لیکن عوامی حکومت کے دعوے کرنے والے برسر اقتدار آ کر عوام کو ان سے کیے گئے وعدوں کو بھول چکے تھے۔ چاروں صوبوں کے گورنر یا تو نواب تھے اور یا بڑے جاگیردار۔ دوسری سیاسی پارٹیوں نے جب اس لوٹ کھسوٹ کو دیکھا تو ان کی زبانوں سے بھی رال بہنے لگی اور انہوں نے حکومت کے خلاف ایکا کر لیا۔ مولانا مفتی محمود کی دینی قابلیت سے کسی کو انکار نہیں، لیکن سیاست کے اس غلط کھیل کو وہ سمجھ نہ سکے۔ قبل ازیں جب انہیں صوبہ سرحد کا چیف منسٹر بنا دیا گیا تھا تو اسلحے کے لائسنس وہ خود منظور کرتے تھے۔ انہوں نے ایک ایسی درخواست بھی منظور کر لی جس میں درخواست دینے والے نے 3.5 انچ دہانے کی توپ کا لائسنس مانگا تھا۔ تربیلے میں میری ملازمت کے دوران جب وہ سرحد کے چیف منسٹر بنے تو مسجد کے حجرے سے نکل کر انہوں نے پشاور میں کارنیوال لگانے والے مشہور دولت مند جان محمد کی سنگ مرمر کی کوٹھی اپنی رہائش کے لیے چنی۔ اس کوٹھی میں جو 3 ایئر کنڈیشنر لگے ہوئے تھے انہیں ناکافی سمجھتے ہوئے انہوں نے مزید 14 ایئر کنڈیشنر لگانے کا حکم دیا۔ چیف سیکرٹری نے تربیلا ڈیم والی کمپنی تربیلا جوائنٹ وینچر کو فوری طور پر 14 ایئر کنڈیشنر مہیا کرنے کا کہا اور کمپنی کے ایک ٹرک میں ایئر کنڈیشنر لاد کر میں خود پشاور پہنچا۔ مرحوم حیات محمد شیرپاؤ گورنر اور سرحد کے مارشل لا ایڈمنسٹریٹر مقرر ہوئے تھے۔ میں ان کے گورنر بننے سے پہلے پشاور کے حبیب ہوٹل میں 2-3 بار ان سے مل چکا تھا۔ وہ مسلسل سگریٹ پیتے تھے اور صرف چرس بھرے۔ گورنر اور مارشل لا ایڈمنسٹریٹر زون F بننے کے بعد وہ گورنر ہاؤس میں شفٹ کر گئے۔ وہاں بھی ان سے ملاقات ہوئی تو وہاں بھی وہ چرس بھرا سگریٹ پی رہے تھے۔ نواب صادق حسین جیسا مفلوج شخص پنجاب کا وزیر اعظم تھا جس کے ہاتھ پاؤں اس کے قابو میں نہ تھے۔ کراچی میں جام صادق علی پلاٹوں کی تھوک سیل لگائے ہوئے تھے، بلکہ شنید ہے کہ بھٹو نے انہیں کہا تھا کہ 70 کلفٹن اور قائد اعظم کا مزار نہ بیچنا، باقی چاہے سارا کراچی بیچ دو۔ پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں کا صرف ایک مطمع نظر تھا کہ قومی خزانے اور ملکی وسائل کو لوٹو لوٹو لوٹو۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آ رہی ہوگی۔ آپ ہماری جانباز سیریز کو توجہ اور غور سے سنتے رہیے، آپ کو آپ کے تمام سوالوں کے جواب ملتے رہیں گے۔ جانے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام کہانیاں فوراً ملتی رہیں، اور اسے لائک، شیئر اور کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ ہم مزید کہانی لے کر جلدی حاضر ہوں گے۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔